तो नाश्ता भी हो गए, सब कुछ हो गए, तो फिर मैं अभी थोड़ा नीचे रेस्टोरेंट पे आई हूँ थोड़ा सा नज़र देने के लिए। तो विंटर बहुत क्रूशल है, सर्दी बहुत होती है। हम कमरे में रहते हैं गरम से, तो इसका मतलब ये नहीं है कि सर्दी नहीं है। सर्दी बाहर बहुत ही सर्दी ज़्यादा है, तो इसीलिए कारोबार भी इतना ठप है कि बड़े बड़े बिजनेसमैन लोग को मुश्किल में पड़ गए हैं। तो हमारे जैसे छोटे मोटे लोग तो क्या कहना, अल्लाह ही बेहतर जानने वाले हैं। और मज़दूर पेशावर भी बेचारे काम कर कर के उनके पैसे वक्त पे नहीं मिलते हैं, ये बहुत ही बुरी बात है। और दुकानदार भी बेचारा पैसा उनके फंसे हुए होते हैं, साल 1.5 साल 2 साल। हमारे खुद के पैसे भी सैलाब के वक्त से अभी तक रिलीज़ नहीं हुए हैं। लेकिन क्या करूं, अब कोई ऐसा मजबूरी बताते हैं कि वहाँ पे स्पीचलेस हो जाते हैं, लेकिन कोई तो होते हुए भी रोकते हैं, नहीं देते हैं। उनको अल्लाह के सामने जवाब ज़रूर देना होगा। और किसी का भी पैसा ना खाना चाहिए ना रखना चाहिए। टाइम पर अगर हो अपने पास तो ज़रूर उसकी अदायगी होनी चाहिए, क्योंकि मौत का कोई ठिकाना नहीं है। मौत अगर हो जाए और अगर कर्ज़दार बन के मौत हो जाए तो बहुत बहुत ही संगीन मसला है। और जिसे अगर पता हो किसी का कर्ज़ किसी पे है, तो उसके गुज़र जाने के बाद पहले वो हिसाब किताब पूरा करना चाहिए। आज माशरे में किसी किसी के साथ हिसाब किताब, मेरे तो सिर पे आज तक कर्ज़ नाम की कोई चीज़ आज तक हम मियाँ बीवी ने रखा नहीं है, क्योंकि हम ना कर्ज़ लेते हैं ना कर्ज़ देना होता है। अपना पैसा जब से फंस गया तब से कारोबार से भी ऊफ आ गए। इसीलिए आधी पेट ही खाओ, कम खाओ, लेकिन कर्ज़ा उधार मत दो, ये वाला सिस्टम हमने बना करके इसीलिए हम किसी भी नतीजे पे नहीं पहुंच पा रहे हैं, कुछ स्टेबल सा एक काम कर सके। लेकिन फिर भी कोई नहीं, अल्लाह को खौफ फिक्र रख के हलाल की रोज़ी रोटी कमाते हैं। तो 10 ही रुपये दिन को कमाते हैं, लेकिन उसमें बहुत बरकत हो जाते हैं। उसमें 5 रुपये खुद खाएंगे, 5 रुपये किसी और को देने की नीयत रखती हूँ, तो अल्लाह ताला हमें ये ज़िंदगी अच्छे से निकल रहे हैं, खा पी रहे हैं। बाकी किस किस के दिल में कैसी कैसी तकलीफ़ होंगे, कैसे कैसे मुश्किलात से जूझ रहे होंगे या फिर गुज़र रहे होंगे, वो तो खुद अपने आप को पता होगा। और क्यों ढिंढोरा भी पीटना है, क्योंकि मांगना, गिरगिराना, रोना, मोहताजी बनना तो सिर्फ़ मेरी डिक्शनरी में तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिवा कोई है नहीं। क्योंकि इस दुनिया में किसी के मजबूरी को समझने वाले बहुत ही कम मिलते हैं, और कुछ लोग समझ के भी फिर मजबूर हो जाते हैं। अल्लाह ताला उनको खैर करे, ये दुनिया आसान कर दे और आखिरत कामयाब कर दे। मेरी दिल से ये दुआ उनके लिए ज़रूर होंगे। और आज अभी मैं आप सोच रहे होंगे ये पोटलियाँ पोटलियाँ बांध के क्यों है। मैंने वही सोचा कि मेरे पास जो एक्स्ट्रा चीज़ें होंगे, बर्तन होंगे या कुछ भी होंगे, थोड़ी बहुत पुराने भी होंगे, थोड़ी बहुत नए भी होंगे, तो यहाँ पर कुछ ऐसे लोग भी हैं जो बहुत ही नीडी है, उनको जा कर के मैं दूँगी। तो ये इसलिए बता रही हूँ कि कुछ अगर मेरे वीडियोस देखते हो तो उनके अंदर भी एक जज्बा जाग जाए। अगर अपने पास 2 से ज़्यादा कुछ पहनने का भी गर्म कपड़ा हो, और कुछ वाकई में अपने रिश्तेदार के अंदर या पड़ोसी में या अपनों के अंदर कोई जिसके पास कम शम हो, तो उसे देने का नियत रखिए। ये बहुत ही सवाब मिलेगा, क्योंकि जो अपने लिए पसंद हो वो दूसरों के लिए भी करने को एक फ़िक्र रखिए, एक एहसास रखिए, तो अल्लाह ताला आपको ज़रूर उससे बढ़ के नवाजेंगे, आपको घटेंगे कभी नहीं। तो ये बात है। और अभी इस वक्त आज जुम्मा मोहम्मद भी है, और मेरा बेटा है, उसका भी बहुत अभी काम किए थे उसने भी, उसका भी अभी पैसा वसूली नहीं हुआ है। अब वो बेचारा कह रहा था कि मैं 1-2 दिन के बाद जा कर के वो पैसा जिसका भी जिसको देना हो लेना हो, जो भी हिसाब किताब हो, करेंगे करेंगे बोल बोल के दिन दिन निकल रहे हैं। तो इंशाअल्लाह 1-2 दिन बाद मेरे बेटे का भी ये काम हो जाना चाहिए, क्योंकि एक
عزت دار لوگ کو نا مطلب حساب کتاب صاف نہ ہو تو یا کلیئر نہ ہوا ہو تو وہ اچھی بات نہیں ہوتی ہے، وہ پھر نا ضمیر کو بہت دھکا لگتا ہے، اور جو آنسو آنکھوں سے پھر گرتے ہیں نا پھر وہ عرش کو جا کے ضرور لگتے بھی ہوں گے، لیکن کسی کو دعا نکلتے ہیں، کسی کو بد دعا نکلتے ہیں، اور بد دعا بھی واقعی میں قبول ہوتے ضرور ہے، اپنے آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے میں نے۔ تو لہٰذا جس کے پاس بھی حساب کتاب ہو، جینین وے سے ان کو ملنا ہو تو اللہ تعالیٰ ضرور ان کے حساب کتاب جلد سے جلد کلیئر ہو جائے، اور جتنا انہوں نے صبر کیا ہو اس کا اجر اللہ تعالیٰ ان کو آخرت میں ضرور دے، اور جو ہوتے ہوئے بھی نہ دے رہا ہو، روک رہا ہو، اور کسی کا حق امانت کھا رہا ہو، کسی کا قرضے کی ادائیگی نہ کر رہا ہو، اور بیکار مفت خور بن کے بیٹھ کے کھا پی رہا ہو، اور کسی کو ظلم کر کے نہیں دے رہا ہو، تو ویسے لوگوں کو اس دنیا میں بھی اللہ رب العزت نست نابود اور بے سکونی والی زندگی ضرور دیں گے، اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان کا حشر بہت برا ہوگا، بہت برا ہوگا۔ یہ میری کہی ہوئی بات نہیں ہے، یہ شریعت کہتے ہیں۔ تو کسی کا بھی پیسہ ہوتے ہوئے روکنا بالکل بھی جائز نہیں ہے، تو اسی لیے اس بات پہ غور فکر ضرور فرمائیے، کیونکہ یہ بالکل بھی اچھی بات نہیں ہے کسی کا پیسہ ہوتے ہوئے کسی کا قرض نہیں چکانا۔ پھر اگر نہیں ہو قرض چکانا ہے، آج تو پورے دنیا قرض پہ ڈوبے ہوئے ہیں، کچھ تو ہزاروں میں، لیکن یہاں تو لاکھوں کروڑوں کروڑوں میں قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ وہ لوگ عادی ہوتے ہیں، نہ ان کو ڈر ہوتا ہے اللہ کا، نہ ان کو کسی چیز کا فکر ہوتا ہے، ان کو بس اسی دنیا کا ہی لالچ ہوتا ہے، تو وہ لوگ کبھی نہ قرض سے اٹھ پاتے ہیں، نہ اس دنیا کو سکون سے جی پاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان شر سے بچائے۔ اور آج فیک کا زمانہ بھی ہے، لوگ کتنے لوٹ رہے ہیں، کروڑوں کروڑوں میں اسکیم ہو رہے ہیں، پھر بھی وہ چور لوگ جو ہے سینہ تان کے ایک دم اپنے آپ کو پیور بنانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے اس دنیا میں تو یہ کام چل جائے، لیکن آخرت میں اللہ کے سامنے نہیں چلیں گے۔ تو اسی لیے بس میرے آج کا ویڈیو میں یہیں پہ اینڈ کرنا چاہوں گی، ڈھیر ساری محبت کے ساتھ، کیونکہ آج جمعہ محمد بھی ہے اور مرد حضرات کو نماز کی تیاری بھی کرنی ہے، تو بس نماز کی تیاری کیجیے۔ حقوق اللہ اینڈ حقوق العباد، اللہ کی عبادت میں کمی بیشی ہو جائے اللہ تعالیٰ ضرور معاف فرمائیں گے، لیکن انسان آپس میں ایک دوسرے کی عزت آبرو کا ضرور خیال رکھیے، کسی کا عزت کو اجاگر مت کیجیے، اور کسی کے مشکلات کو تھوڑی سی سمجھنے کی اگر آپ کوشش کریں گے تو اللہ رب العزت آپ کی ساری پریشانی کو حل کر دیں گے۔ تو باقی بس ہم سب کو یہ دنیا آسانی سے گزر جائے اور آخرت ہم سب کی کامیاب ہو جائے، اور ہم سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام اللہ نصیب ادا فرمائے، اور ہم سب کے دلوں میں محبت بس جائے، اور گلے شکوے ایبت کیبت حسد اور برے کام سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو حفاظت فرمائے اور بچائے اور محفوظ رکھے۔ تو میری طرف سے بس سب کو دعا ڈھیر سارا، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔